अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। नए इस्लामिक व्लॉग में आज जिस टॉपिक पे मैं बात करूंगी उस टॉपिक का नाम है हुकूकुल इबाद। हुकूक की शरीयत में दो किस्में हैं। एक हुकूकुल्लाह है, वो अल्लाह का होता है जो हक, उसे हुकूकुल्लाह कहा जाता है, जिसमें हमें अल्लाह को एक मानना चाहिए, उसके साथ किसी और को शरीक नहीं करना चाहिए। उसी तरह जो चीज़ अल्लाह ने हम पर फर्ज की है वो तमाम फराइज़ को अदा करना चाहिए। जो अहकामात उसने हम पर नाजिल किए वो अहकामात पूरे करने चाहिए। अल्लाह ने अंबियाओं को भेजा, उनकी इताअत करनी चाहिए। बिलखुसूस आखिरी नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की इताअत करनी चाहिए और पैरवी करनी चाहिए। नमाज पढ़ना चाहिए, रोज़ा रखना चाहिए, ज़कात अदा करनी चाहिए, हज अदा करना चाहिए। ये सब अल्लाह के हुकूक में शामिल है। और अल्लाह की शान देखिए कि इंसान अल्लाह के हुकूक को पामाल कर रहा है, नमाज नहीं पढ़ रहा, रोज़ा नहीं रख रहा, ज़कात अदा नहीं कर रहा और हज अदा नहीं कर रहा। ये अल्लाह और बंदे के दरमियान का मामला होता है। अगर बंदा गिड़गिड़ा कर अल्लाह से माफ़ी मांगे तो अल्लाह का वादा है कि इंशाअल्लाह अल्लाह उससे ज़रूर माफ़ करेगा। उसी तरह हक की दूसरी किस्म है जो बंदों के हुकूक होते हैं, उसे हुकूकुल इबाद कहा जाता है। लेकिन जब बंदों के हुकूक की बात आती है तो उसके दस्तूर अलग हो जाते हैं। जब तक बंदा माफ़ नहीं करता और रब्बे करीम भी माफ़ नहीं फरमाता। अल्लाह 70 माओं से ज़्यादा प्यार करता है। हम आंसू बहा दे तो अल्लाह के सामने तो अल्लाह की ज़ात निहायत ही रब्बे करीम है, उसकी रहमत जोश मारती है और हमारे आंसू देखकर अल्लाह हमें माफ़ फरमा देता है। मगर बंदों के मामलात अलग होते हैं। अगर हम किसी का दिल दुखाए, किसी का हक मारे, किसी पर तोहमत लगाए, किसी पर बहतान लगाए, किसी का कर्ज अदा न करे, ये हक जब तक अदा न करे तब तक बंदा माफ़ ना करे, अल्लाह भी माफ़ नहीं फरमाता। इस्लाम कहता है कि जो आपका जितना करीबी है उसका हक उतना ही ज्यादा है। सबसे करीबी वालिदैन होते हैं, लिहाजा वालिदैन का सबसे ज्यादा हम पर हक होता है, क्योंकि उन्होंने हमें पैदा किया, वो हमारी पैदाइश का जरिया है। माँ बाप के बहुत से हुकूक है जो हदीस के अल्फाज में है कि कोई नेकी ऐसी नहीं जिसका बदला लाजमी दुनिया में मिलता हो, मगर माँ बाप से हुस्न सलूक करने से दुनिया में भी उसकी बरकतें मिलती है। माँ बाप के बाद करीबियों में बीवी, बच्चे, बहन, भाई, इनके अल्लाह ने सबसे ज्यादा हुकूक रखे हैं। आज के दौर में देखा गया है कि कुछ लोग इबादत की तरफ तवज्जो देते हैं, मगर ये बिल्कुल ख्याल नहीं करते कि हमारी बात से लोगों का दिल जल रहा होता है, हमारे अमाल से लोगों को तकलीफ हो रही होती है। हम जब बात करते हैं तो लोगों के दिलों पर छुरियां चल रही होती है, हम दूसरों को दुख दे रहे होते हैं, हम मुसलमान भाइयों के दूसरों के सामने जलील कर रहे होते हैं। हमें इन सब से बचने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। इसके अलावा इंसान को चाहिए कि अगर कोई गलती करे तो उसे माफ़ फरमा देना चाहिए। अगर कोई तकलीफ पहुंचाए तो ये समझकर उसे माफ़ कर देना चाहिए कि इंशाअल्लाह अल्लाह भी मुझे माफ़ फरमा देगा। अगर किसी की बात पर गुस्सा आ जाए तो गुस्से को पी लेना चाहिए। कुछ लोग अल्लाह के तमाम हक तो पूरा करते हैं मगर बंदों के हुकूक को मारते हैं, क्योंकि इनके नज़दीक बंदों के हुकूक की कोई अहमियत ही नहीं। इंसान हज कर रहा है, नमाज पढ़ रहा है, ज़कात भी दे रहा है, मगर दुनिया में लोगों के हकूक को मार रहा है, धोखा दे रहा है, किसी की ज़मीन हड़प रहा है, झूठ बोल रहा है, कर्ज अदा नहीं कर रहा, किसी का माल खा रहा है, किसी शोहर बीवी के हुकूक अदा नहीं कर रहे, बीवी शोहर के हुकूक अदा नहीं कर रही, माँ बाप औलाद के हुकूक अदा नहीं कर रहे, औलाद माँ बाप के हुकूक अदा नहीं कर रहे। हम समाज में रहते हैं, लिहाजा हम पर एक दूसरे की जिम्मेदारियां हैं जिन्हें हमें पूरा करना चाहिए। चलिए हुकूकुल इबाद को चंद अहादीस की रोशनी में समझते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक सहाबी आए और फरमाया, मेरी एक पड़ोसन है, बहुत नेक है, बहुत नमाजी है, ज्यादा नमाजें पढ़ती है, यानी फर्ज नमाजों के साथ साथ नफिल नमाजों का भी एहतमाम करती है, फर्ज रोज़ों के अलावा नवाफिल रोज़े भी रखती है, ज़कात के अलावा सदका खैरात भी करती है,
مگر پڑوسیوں سے بدکلامی کرتی ہے، لڑتی ہے، گالیاں دیتی ہے، مطلب اللہ کے حق تو پورے کرتی ہے مگر بندوں کے حق کو مارتی ہے، تو اللہ کے نبی نے فرمایا وہ جہنمی ہے، اب کوئی قیامت تک اس کو جنتی نہیں قرار دے سکتا۔ ہم ان باتوں پر غور ہی نہیں کرتے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ روزہ رکھ لیا، نماز پڑھ لی، حج ادا کر دیا تو توحید پر ہے، بندوں کے حق مارتے رہو، کوئی بات نہیں۔ ہم نے تو اسے معمولی سمجھ کر رکھ دیا ہے، ہمیں لگتا ہے کہ اس سے ہمیں کچھ نہیں نقصان پہنچنے والا، مگر سرکار دو عالم نے اس عورت کو جو بہت نیک تھی مگر بندوں کے حق کو مارتی تھی، قیامت تک جہنم قرار دیا ہے۔ کسی صحابی نے فرمایا کہ اللہ کے رسول، ایک اور پڑوسن ہے جو صرف فرض نماز پڑھتی ہے، فرض روزے رکھتی ہے، زکوٰۃ بھی ادا کرتی ہے، لیکن اخلاق کی بڑی ہی اچھی ہے، اس کا پڑوسیوں کے ساتھ معاملات بڑے ہی اچھے ہیں۔ تو نبی نے فرمایا ہیا فی الجنہ، یعنی وہ جنتی ہے۔ ایک پڑوسن جو بہت نیک ہے مگر بندوں کے حقوق کو پامال کر رہی ہے، اور ایک پڑوسن جو فرائض نیکیاں کر رہی ہے مگر بندوں کے ساتھ اس کے حق بہت، اس کے معاملات بہت اچھے ہیں اور وہ ان کے تمام حق کو ادا کر رہی ہے، تو اس بنیاد پر ایک کو جہنمی بتایا گیا اور ایک کو جنتی بتایا گیا، اس لیے حقوق العباد کو معمولی بات نہیں سمجھے۔ دوسری حدیث ہے کہ ایک اور مثال کے ذریعے حقوق العباد کی اہمیت کو سمجھتے ہیں، یہ صحیح مسلم کی روایت ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے سوال کیا، کیا میری امت کا مفلس کون ہے؟ صحابہ نے کہا، اے اللہ کے رسول، جس کے پاس درہم و دینار نہ ہو، مال و دولت نہ ہو، پیسہ نہ ہو، وہی مفلس ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نہیں، میری امت کا مفلس وہ نہیں ہے، میری امت کا غریب اور مفلس تو وہ ہے جو روز قیامت نمازوں کے ڈھیر لائے گا، زکاتوں کے ڈھیر لائے گا، حج و عبادت کے ڈھیر لائے گا، اتنی نیکیاں ہوں گی اس کو خود کو یہ اعتماد ہوگا کہ وہ جنت میں ضرور جائے گا، اور لوگوں کو بھی احساس ہوگا کہ وہ جنت میں جائے گا، اور اتنی نیکیاں کہ پہاڑوں کے برابر لائے گا۔ اللہ اپنے فیصلے سنا دے گا اور اب وہ جنت کی طرف بڑھ رہا ہوگا، مگر اتنے میں ہی مجمع سے ایک شخص پکارے گا، اے اللہ، اس نے میرے حق مارا تھا، میرا روپیہ ڈبایا تھا۔ کوئی کہے گا، یا اللہ، اس نے مجھے گالی دی تھی۔ کوئی کہے گا، اس نے میرا مال ہڑپ لیا تھا۔ تو اس کی نیکی اللہ فرشتوں کو حکم دے گا، اس کی نیکیاں لے کر انہیں دے دی جائے۔ فرشتے اس شخص کی نیکیاں ان لوگوں کو بانٹیں گے جن کا حق اس شخص نے مارا تھا۔ اب اس کی نیکیاں بانٹتے بانٹتے ختم ہو جائے گی۔ جو شخص اپنے اعمال کو دیکھ کر بہت خوش ہو رہا تھا اور جنت کی طرف جا رہا تھا، اس کی تمام نیکیاں ختم ہو جائے گی، اور جو لوگ کھڑے ہیں، جو اپنا حق مانگ رہے ہیں، اللہ فرمائے گا کہ اب جو وہ شخص اپنے حق مانگ رہے ہیں ان کے گناہ اس شخص کو دے دو، اس کے اعمال میں ڈال دو۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اس کے بعد وہ شرمندہ کر کے اپنے منہ کے بل گر کے جہنم میں پھینک دیا جائے گا، اس لیے کہ اس نے گالی دی تھی، پڑوسیوں کا حق نہیں ادا کیا تھا، لوگوں کا روپیہ کھایا تھا، لوگوں کا مال ہڑپ لیا تھا، لوگوں کی زمینیں ہڑپ لی تھی۔ اس لیے غور و فکر کرنے کا مقام ہے کہ اللہ کے حقوق کے ساتھ بندوں کے حقوق بھی ہم پر لازم ہیں۔ حقوق العباد روز قیامت بہت سخت بنے گا، تو اپنے اعمال کے ساتھ اپنے معاملات کو بھی درست کرتے رہنا چاہیے۔ اللہ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے، آمین۔